आप सब लोग कैसे? अल्लाह से दुआ करती हूँ आप अच्छे होंगे, आप हमेशा खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। आप मेरे लिए दुआ करिएगा, मेरी फैमिली के लिए भी दुआ करिएगा। सो प्लीज़ हमें सिर्फ दुआओं की ज़रूरत है आप लोगों की। आप दुआ करिए बस, और मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करिए, मुझे सपोर्ट करिए। और मैं आपको बहुत प्यारी प्यारी बातें बता रही हूँ, आपको अच्छी लगे तो मुझे बहुत सारे कमेंट्स करिएगा। ये वक्त भी अजीब सौदागर है, जवानी का लालच देकर बचपन छीन लेता है। देखिए कितनी खूबसूरत बात है। ये वक्त भी अजीब सौदागर है, जवानी का लालच देकर बचपन छीन लेता है, और अमीरी का लालच देकर जवानी छीन लेता है। सुभान अल्लाह, देखिए कितनी खूबसूरत बात है, ये हकीकत है। जवानी का लालच देकर ये जवानी हमें आनी होती है तो हमारा बचपन कहीं खो जाता है, लेकिन बचपन की ज़िंदगी एक बहुत खुशगवार और बेफ़िक्र और बहुत आज़ाद ज़िंदगी होती है, जिसमें बचपन में बस बच्चे खेलते ही रहते हैं, उन्हें किसी चीज़ की कोई फ़िक्र नहीं होती, आप जानते हैं। तो देखिएगा, और अमीरी का लालच देकर जवानी छीन लेता है, क्योंकि जब इंसान को पैसे की तलब लग जाती है तो वो उसे अपनी जवानी की ज़िंदगी कैसे जीना चाहिए वो ये भूल जाता है। क्योंकि देखिए ज़िंदगी में नफ्स नफ्स को ही मारना सबसे बड़ी चीज़ है, वही इंसान नहीं कर पाता। क्योंकि जवानी में ही हमारे बहुत सारे शौक़ होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमें हमें बलगलाती हैं, वो जवानी में ही करती हैं। लेकिन इंसान पैसे के लालच में वो सब कुछ भूल जाता है कि हमें किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहिए, हमें अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहिए, हमें नेक तरीके से। हम कोई लालच ना करें, हम झूठ ना बोलें, हम मक्कारियाँ ना करें, हम फरेबियाँ ना करें, क्योंकि पैसे के लिए इंसान ये काम करता है, आगे बढ़ने के लिए। और जवानी में इंसान शॉर्टकट अपनाना चाहता है। शॉर्टकट से कुछ ज़्यादातर लोग होते हैं, वो ये चाहते हैं हम एकदम से अमीर बन जाए, हमें बहुत सारा पैसा आ जाए, क्योंकि आजकल पैसे की दुनिया रह गई है और कुछ नहीं रह गया है। अल्लाह को तो सब भूल ही गए हैं कि कोई वहाँ एक वो ज़ात बैठी है ऊपर जो सब देख रही है, वो अल्लाह की ज़ात है, वो सब देख रही है, सब देखने वाली है। वो चाहे तो लेकिन मैं आपको बता नहीं सकती। एक बार अभी कुछ टाइम पहले भूकंप आया था, और मैं बहुत सारे भूकंप आए हैं जब से मैं बड़ी हुई हूँ मेरी ज़िंदगी में, लेकिन मैंने कभी महसूस नहीं किया, कभी मुझे पता नहीं चला कि भूकंप कब आता है, कब कैसे आता है, मतलब पता ही नहीं चलता था। कभी काम कर रही हूँ, कभी कुछ, दिन दिन में इतनी मसरूफियात होती हैं, उसमें पता ही नहीं चला। लेकिन लोगों को पता चलता था, मुझे कभी पता नहीं चला, बस एक आध बार हल्का सा पता चला। और फिर अब जब रात के वक्त में वॉशरूम के लिए उठी थी, मैं आकर बैठी, मेरी बेटी छोटी है वो थोड़ा उठ गई थी, मैं उसे सुला रही थी, एकदम से भूकंप आया, इतना तेज़ का वो भूकंप आया। वो हिला, लेकिन उसने ये समझ लिए मेरे दिल और दिमाग को हिला दिया, और वो आज तक हिला हुआ ही है। तो वो इस ऐसा उसने मेरे दिमाग को हिलाया कि मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई कि ये अगर 1 सेकंड, 2-3 सेकंड अगर और आता तो शायद हम ना होते इस दुनिया में, हम ना बचते। तो पता नहीं अल्लाह ताला ने क्या रहम और करम कर दिया, क्या रहम कर दिया। तो सोचिए, अगर वो चाहे तो सिर्फ़ 2 मिनट क्या, 1 पल, 1 सेकंड नहीं लगेगा उससे हमें बिल्कुल इस दुनिया को तबाह करने के लिए। तो हम क्यों नहीं सोचते, हम लोग क्यों नहीं सुधरते हैं? कभी तो चलिए ठीक है, सबसे गुनाह होते हैं, सब अपनी लाइफ में कुछ ऐसा-वैसा हो जाता है, या उनसे कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, या गुनाह हो जाते हैं, जो भी समझिए, हर इंसान से होते हैं, कोई ऐसा नहीं है दूध का धुला हुआ पैदा हुआ हो जाते हैं। लेकिन इंसान अपनी ज़िंदगी को संभाल कर क्यों नहीं रखता है, क्यों नहीं चाहता कि वो अच्छी अल्लाह की नज़रों में हमेशा अच्छा रहे और उसकी आखिरत भी अच्छी बने, तो ये क्यों नहीं सोचते हैं? तो चलिए ठीक है, लेकिन हो जाता है इंसान, लेकिन वो उसकी माज़रत कर सकता है, अल्लाह से माफ़ी माँग सकता है। तो इसलिए उस दिन मेरा दिल और दिमाग अंदर से बिल्कुल हिल गया। अल्लाह ने मुझे बहुत सारी हिदायतें दी। उस दिन मैं समझ गई कि इंसान के लिए
اور آج کل آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس طرح سے لوگ اس دنیا سے جا رہے ہیں، بہت کم کم عمر کے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے اللہ تعالیٰ، اور ان ننے ننے چھوٹے بچوں کو جنہوں نے ابھی کچھ نہیں دیکھا ہے دنیا میں، دیکھیے انہیں اٹیک آ رہے، یہ سب قیامت ہے، قیامت کی نشانیاں ہیں، اور انسان اتنی چھوٹی چھوٹی عمر میں جا رہے ہیں۔ پہلے کے لوگ کتنا جیتے تھے، اس لیے جیتے تھے کہ پہلے کے لوگ اتنے گناہ ہوتے تھے لیکن اتنے گناہ نہیں کرتے تھے، کیونکہ انہیں پیسے کی طلب نہیں ہوتی تھی، پیسے کا لالچ نہیں ہوتا عورتوں کو۔ آج کل عورتوں کو بہت پیسے کا لالچ ہے، تو ان کا شوہر جتنا کما رہا ہے اس میں وہ خوش نہیں ہے، تو اس لیے گناہ کرتے ہیں، لوگ گناہ میں داخل ہوتے ہیں۔ تو پلیز ایسا مت کریے، کیونکہ اللہ سے ڈریے، اللہ سے ڈریے، کوئی بھی کام ایسا مت کریے جس سے آپ کا اللہ ناراض ہو، اور اللہ دنیا میں کوئی بھی ناراض ہو جائے گا، آپ منا سکتے ہیں، لیکن جب اللہ ناراض ہو جاتا ہے تو اسے کوئی نہیں منا سکتا۔ سو پلیز آپ لوگ، بس یہی میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں، اللہ آپ کو سب کو ہدایت دے۔ مجھے بھی اللہ نے ہدایت دی، مجھے اس دن وہ بھوکم والی بات سے میرا دل بالکل ہل گیا، میں سمجھ گئی کہ زندگی بالکل بھی کسی پل کی محتاج نہیں ہے، موت کسی بھی پل کی محتاج نہیں ہے، وہ کبھی بھی آ سکتی ہے، کبھی بھی ہمیں لے جا سکتی ہے، لیکن کسی بھی صورت میں ہمیں تو جانا ہی ہے اللہ کے پاس۔ لیکن ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں جب بھی اپنے پاس بلائے ایک اچھی موت دے، کوئی ایسی موت نہ دے اللہ تعالیٰ جس سے ہماری بے قدری ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی موت دے جس سے ہماری بے قدری نہ ہو، ہمیں اچھی موت دے اللہ تعالیٰ، سب کو اچھی موت دے، میں یہی دعا کرتی ہوں۔ اور مرتے وقت میں دعا کرتی ہوں ہر کسی کو اللہ تعالیٰ کلمہ پڑھنا نصیب عطا فرمائے۔ تو اس لیے آپ لوگ یہ باتیں جو ہے میری یہ تھوڑا سوچی، کیونکہ میں بھی سوچتی ہوں ہر انسان شارٹ کٹ سے پیسہ کمانا چاہتا ہے، جوانی میں ایک دم امیر بننا چاہتا ہے، لیکن یہ سب غلط ہے، کیونکہ جب ہم شارٹ کٹ اپنی زندگی میں اپناتے ہیں تو وہ ہمیں گناہوں کی طرف لے جاتا ہے، اور ہماری زندگی کو، ہماری جوانی کو برباد کر دیتا ہے۔ اور یہ بھی نہیں سوچتے ہیں وہ لوگ اپنی جوانی میں کہ ان کے ساتھ ان کے ماں باپ ہیں جو عمر دراز ہو چکے ہیں، جو بزرگ ہونے والے ہیں۔ تو ایک سوچئے، ایک ماں باپ کے لیے ایک بہت یہ قیامت سے بڑی بات نہیں ہوتی ہے ان کا بچہ کسی غلط کام میں لگ جائے۔ ہر ماں باپ چاہتے ہیں ان کا بچہ بڑے ہو کر ان کا نام روشن کرے، اگر کوئی دیکھے تو کہے یہ ان کا بچہ ہے، دیکھیے کتنا پیارا ہے اور کتنا اچھا ہے، کتنا نیک ہے، ان کے ماں باپ نے اس کی کتنی اچھی تربیت کی ہے، تو دل کتنا خوش ہوتا ہے۔ تو اس لیے کوئی بھی آپ ایسے شارٹ کٹ نہ اپنائے جو امیری آپ کی جوانی کو کھا جائے۔ تو اس لیے آپ لوگ امیر بننے کا شوق پالیے اپنے دماغ میں، دیکھیے امیر بننے کا سپنا، لیکن اپنے بل بوتے پر، اپنی محنت کے بل بوتے پر۔ اللہ سے دعا کریے، اللہ سے رو لگائیے، نماز پڑھیے، اللہ ضرور آپ کی تمنائیں پوری کرے گا۔ وہی پوری کرنے والا ہے، کوئی پورا نہیں کر سکتا، وہی دینے والا ہے، کوئی نہیں دے۔ آپ کسی سے بھی مانگ لیجئے، آج کے ٹائم میں آپ کو کوئی 1 روپیہ نہیں دے گا۔ آپ جتنا وقت فضول چیزوں پر برباد کرتے ہیں اتنا آپ اللہ کے کام میں لگ کے کریں گے، اللہ سے دعا مانگیں گے، اللہ آپ کو بہت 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 سارا دے گا، بہت سارا آپ کو دے گا، آپ سنبھال بھی نہیں پائیں گے۔ سبحان اللہ۔